बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। घर दामाद होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये एक अहम मसला है, अहम सवाल है। ये हमेशा से रहा है, गांव में भी होता था और शहरों में भी होता है। गांव में चूँकि शरीका होता है तो वहाँ कोई अगर बसने लगे तो शरीका बसने नहीं देता, और उन्होंने ज़रूरत के इस रिश्ते को और कभी कभी मोहब्बत के इस रिश्ते को गाली बना के रख दिया। शहरों में लोग ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं। मुझसे शाजिया खातून ने पूछा है कि अखलौती बेटी है, उसे रुखसत करने को दिल नहीं चाहता, तो क्या घर दामाद ढूंढ लें। सवाल तो बहुत जानदार है, बहुत शानदार है। अच्छा, इसके साथ ही पिछले दिन सिंध से एक साहब ने रब्ता किया, उन्होंने अपनी तस्वीर भी भेजी और उनकी आवाज़ ज़ाहिर वॉइस उन्होंने रिकॉर्ड करके वो साथ भेजी थी। तो उसको सुन के बड़े मुनहनी से आदमी थे। उन्होंने कहा कि मुझे एक बड़ी खूबसूरत सी लड़की चाहिए, 22 साल की हो, 23 साल की हो, किसी अमीर ख़ानदान से हो, और जब लड़की पसंद मुझे आ जाए तो फिर उनको बता दीजिएगा कि मैं घर दामाद रहना चाहता हूँ। तो मैंने हंसते हुए ने कहा कि तुम उनका आखिरी ज़िंदगी का चॉइस हो सकते हो, इससे पहले चॉइस तो नहीं हो सकते। लेकिन मैंने जो शहरों में और ख़ास तौर पे बड़े शहरों में देखा है कि जितने पढ़े लिखे वालिदैन हैं और बड़ी फैमिलीज़ हैं, यानी बिज़नेस फैमिलीज़ हैं, और उनकी एक बेटी है, अकलौती बेटी है, तो अब प्रैक्टिकली ये होता है कि उनका सारा बिज़नेस, उनकी सारी मालो मता और जायदाद अमलन तो उसी बेटी की होती है। पर दो तरह के लोग हैं, एक वो जो बिज़नेस माइंडेड हैं और एक वो लोग जो सरकारी मुलाजिम हैं। जो सरकारी मुलाजिम हैं वो इश्यूज़ को और तरह से हैंडल करते हैं, जो बिज़नेस वाले हैं वो इश्यूज़ को और तरह से हैंडल करते हैं। लाइक हमारे एक जानने वाले, उनकी एक अकलौती बेटी, उन्होंने जिस लड़के से उसको ब्याह किया वो जॉब करता है, और उन्होंने उसको बाकायदा रुखसत किया। रुखसत करके अपने घर से को 5-6 किलोमीटर दूर उन्हें एक घर सजेस्ट किया, वो दोनों घर वो लिया और वहाँ रहने लगे। अब ज़ाहिर इस बच्ची ने बहुत लेविश ज़िंदगी गुजारी थी, उसका अपना कामकाज करने का तो कोई था ही नहीं, पैटर्न ही नहीं था। घर में नौकर चाकर थे, माँ के लाड थे, बाप के मोहब्बत और चाहत थी, पर वक्त पे ब्याह जाना भी लाजमी था। तो हुआ ये कि 5-6 माह के बाद उस लड़के की बस हो गई। चूँकि जितनी तनख्वाह वो कमाता था तकरीबन लगभग उतना किराया लग जाता था। अब ज़ाहिर इंसान जौहर टाउन में रह रहा हो, ज़रा अच्छी किसी पॉश इलाके में रह रहा हो तो अच्छे खासे पैसे लगते हैं, यानी आधी से ज़्यादा तनख्वाह तो लग जाती है, बाकी कुछ बिल होते हैं, कुछ एसेसरीज़ होते हैं। इस दौरान वालिद ने अपने घर के ऊपर एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट पोर्शन बनाया और एक रोज़ उस बेटे को बड़ी इज्जत से कहा कि बेटा जी, तुम लोग यहाँ जो रहते हो दिक्कत में हो, तो अगर तुम हमारे पास आ जाओ और एक नॉमिनल सा किराया हम तय कर लेते हैं, वो तुम देते जाना, तुम्हारी खुद मुख्तारी, तुम्हारी खुदी, तुम्हारी खुददारी, हर चीज़ महफूज रहेगी। अब क्या हुआ, बिज़नेस माइंडेड पर्सन था। बिज़नेस माइंडेड लोग हमेशा इज़्ज़त नफ्स को तवज्जो देते हैं, उस पर फोकस करते हैं, आने वाले दिनों को दूर तक देखते हैं, और उसमें बेनिफिट किस में है, उनका रिश्ते का, उनकी बेटी का, उनके बेटे का। ज़ाहिर है अब वो दामाद उनका बेटा ही है, और आने वाले दिनों में कुछ चाहे या ना चाहे, जब भी बेटी कभी टेक ओवर करेगी तो बेटी के बिहाफ पे यही दामाद टेक ओवर करेगा। अगर आपको याद हो तो हमदर्द जो है, इतना बड़ा इंडस्ट्री है और इतना बड़ा एजुकेशन की दुनिया, तो उनकी भी एक ही बेटी थी हकीम सईद साहब की, सादिया साहिबा, और उनके साथ उनके मियाँ ने फिर पूरे सेटअप को संभाला। बहुत सी मिसालें ऐसी हैं। अच्छा, जो सरकारी मुलाजिम हैं वहाँ कभी कभी वो बाकायदा अरेंजमेंट करते हैं कि सरकारी जॉब पे ही कोई बंदा हो, ऐसा हो, ऐसा हो, और या ख़ानदान में को तो उसको वो थोड़ा पहले से पालना शुरू कर देते हैं, उसकी पढ़ाई में हेल्प आउट करना शुरू कर देंगे, तो जब तक रिश्ता होता है तब तक एक अंडरस्टैंडिंग बन जाती है। अगर वो लड़का गाँव से होगा तो हमेशा फड्डा और फसाद पड़ेगा, और ये फसाद लड़के की माँ डालती है, और वो जिन लफ्ज़ों में डालती है मैं आपको वो भी बता सकता हूँ। मैंने इतना बड़ा, इतना बहादुर, इतना शानदार बेटा जना पैदा किया, इसलिए थोड़ी किया था किसी का जाके घर दामाद बन जाए। आप सोचिए, घर दामाद का उस खातून के नज़र में तस्वर ये है कि अब उसकी जो इंडिपेंडेंस है, या जो मुझसे वो लाइन लेता था, टो करता था, वो नहीं करेगा, अब अपनी सास की बात को मानेगा। बहुत मुमकिन है बेटा अपनी माँ की ही मानता रहा हो, अपने बहन भाइयों को कभी इग्नोर ना करता हो, लेकिन ये एक अरेंजमेंट है उन सारे घरों में
جن کی ایک ایک اکلوتی بیٹی ہوتی ہے اور وہ اس کے لیے رکھنا چاہتے ہیں. بہت سے گھروں میں نے دیکھا کہ بیٹیاں جاب کر رہی ہوتی ہیں اور ان کے میاں یا ان کے باپ پھر جاب چھڑوا دیتے ہیں. ان کا بیٹا یعنی داماد جاب کرتا رہتا ہے اور گھر کا پورا جو نظام ہے, انتظام ہے. دیکھیں ود دا پیسج آف ٹائم جو والد اور والدہ ان کو بوڑھے ہونا ہوتا ہے اور ان کی وہ انرجی کم ہو جاتی ہے. ان کا اگر وہ مطلب فوج میں بھی ہوں, جنرل بھی ہوں, وہ بزنس میں ہوں اور ٹاپ کے سی او ہوں اور مالک ہوں اور چیئرمین ہوں, تو اینڈ آف دا ڈے انرجی تو کم ہونی ہوتی ہے. آپ کتنے کروڑوں روپے بھی لیتے ہوں ایک ایک کیس کا اور کتنے بڑے وکیل ہوں, پر ایک وقت آتا ہے جب آپ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. اور اس لمحے اگر آپ نوکروں پہ ڈپینڈنٹ ہو گئے تو بہت مشکل ہوتی ہے. نوکر تو اتنے بے اعتبارے ہیں, بڈھے بڈھی کو مار کے چپ کر کے رخصت ہو جائیں سب کچھ لوٹ کے, تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. سو ان لوگوں کے لیے, ان والدین کے لیے ایسی بیٹیاں اور ایسے سمجھدار بیٹے بہت ضروری ہیں. اور اٹس اے ویری پریکٹیکل, میں اس کے بالکل خلاف نہیں کہوں گا, کیونکہ میں نے اپنے بہت سے جاننے والوں کو اس پریکٹیکلی وزڈم کو اپلائی کرتے دیکھا. کچھ والدین ایسے بھی میں نے دیکھے, لڑکے کے والدین, کہ جنہوں نے اپنی بیویوں کے انگیخت کرنے پہ کہ بیوی نے گھر میں آگ لگائی رکھی کہ لڑکا وہ کیوں جا کے ان کے گھر میں رہ رہا ہے, اسے کو اپنا گھر لے, اپنی جگہ پہ رہے, دور جائے وغیرہ وغیرہ. تو اس نے کہا کہ میں نے تو شروع دن سے یہ سوچ کے اپنے دوست کو یہ بیٹا دیا تھا تاکہ اس کی بیٹی ہے, بیٹا نہیں ہے تو میرا بیٹا اس کا بیٹا بن جائے گا اور ان کے سسٹم کو ہولے ہولے وہ چلانا لگ جائے گا. اس گھر میں وہ زیادہ کمفرٹیبل ہے. سب سے اہم یہ کہ اس کی جو نسل پیدا ہوگی وہ جیسے وہ کہتے ہیں منہ میں سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوں گے. اگر تو بصیرت ہے آپ کو, اگر آپ کو دور کی نگاہ آپ کی ٹھیک ہے, آپ کو نظر آتا ہے, تو پھر تو گھر داماد میں کوئی حرج نہیں ہے, اس فیصلے کو کر لینا چاہیے بہت رزسٹ کیے بنا. اچھا اگر آپ کے اندر بڑی خودداری ہے, بڑی خودی ہے وغیرہ وغیرہ, اور ہر وقت آپ اقبال کے شعر پڑھتے رہتے ہیں, خودی کو کر بلند اتنا, تو پھر گھر داماد ہونے میں کچھ ایک ماہ لے لینے چاہیے. شروع میں لڑکی کو رخصت کر کے ذرا دور لے جائیے, اپنا گھر لے کے رہیے, وہاں خود کھلائیے پلائیے. یہ دیکھ لیجئے کہ ناز و نعم میں پلی ہوئی جو لڑکی ہے اس کے خرچے بھی بڑے ہوتے ہیں اور اس کے لاڈ بھی اٹھانے پڑتے ہیں. اگر آپ نے محبت کی شادی کی ہے تب بھی اس کی پرائس ہے, اور اگر آپ نے خاندان کی شادی کی ہے تب بھی پرائس ہے. بڑے آدمی کی بڑی بیٹی کے لیے بڑا دل کرنا پڑے گا. تو شادی ابھی بھی کبھی کبھی کچھ خاندانوں میں گھر دامادی آخری درجے کی مجبوری ہوتی ہے, اور اس مجبوری کو خوش دلی سے کر لینا چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے. ایسی طور پہ کچھ لوگوں کی زیادہ بیٹیاں ہوتی ہیں اور بیٹے نہیں ہوتے, تو بھی وہ ان کے لیے الگ الگ پورشن بناتے ہیں, گھر بناتے ہیں, کری رکھتے ہیں. تو انفیکٹ اگر تو دینے والے کا, تحفہ دینے والے کا, گھر دینے والے کا ظرف بڑا ہے اور وہ جتاتا نہیں ہے اور ساس جتاتی نہیں ہے, تو اس جہاں پرابلم آتا ہی نہیں ہے, اس رشتہ بالکل سموتھلی چلتا رہتا ہے. پرابلم عام طور پہ وہاں آتا ہے جہاں ساس سسری میں تھوڑا سا کم ظرفی کا مادہ ہو اور وہ کہیں اس داماد کو بیٹے کی بجائے داماد سمجھنے لگے اور اس پہ اعتراض جڑنے لگے. بہوؤں پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے, بہوؤں کو ٹونٹ کیا جا سکتا ہے, بہوؤں کے ساتھ برا سلوک کیا جا سکتا ہے, وہ بیچاری سہ جاتی ہیں, پر مرد تو مٹی کا مادھو بھی ہو تو نہیں سہتا, پھر آپ کو دقت ہوتی ہے. تو اس لیے جب بھی کبھی یہ ارینجمنٹ کرنا, ارینجمنٹ تو بہت کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو دل بڑا کرنا ہوتا ہے, آپ کو ظرف بڑا کرنا ہوتا ہے, آپ کو پوری بصیرت کے ساتھ اس کو بیٹے کا درجہ دینا ہوتا. اچھا اب وہ کام کم کرے یا زیادہ کرے, اب وہ زیادہ لیٹا رہے, زیادہ نہائے, زیادہ کھائے, گاڑیاں چلائے, بچوں کو لے کے جائے, مزے کرے, اب اس کو تانا نہیں دینا کہ تم ہمارے خرچے پہ یہ کر رہے ہو, اس لیے کہ وہ اب اپنے ماں باپ کے گھر میں ہے, کیونکہ ساس اور سسر ماں باپ کے ہی درجے میں ہوتے ہیں. اس نے اس کو قبول کر لیا, پر آپ نے اگر کم ظرفی دکھائی تو پھر یہ رشتہ کسی بھی وقت ایٹ سٹیک ہو سکتا ہے, وہ چلا جائے گا. نقصان کس کا ہوگا؟ آپ کا, پھر آپ کی بیٹی کا, پھر آپ کے نواسے نواسیوں کا, اور ایک دفعہ سے پھر سے پورا سرکل آپ کو دوبارہ چلانا پڑے گا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.